अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज़ जुमेरात 31 अक्टूबर। RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नारिन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कतरी हम मनसब से मुलाकात। अफगानिस्तान समेत खित्ते में अमन के फ़रोग़ में पाकिस्तान का किरदार काबिल तारीफ़ है। कतर के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अस्सानी का इज़हार ख़याल। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सिख यात्रियों को खुशखबरी सुना दी। पाकिस्तान आमद पर कोई वीज़ा फीस नहीं होगी। यात्रियों को एयरपोर्ट पर आधे घंटे में वीज़ा मिलेगा। पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में जम्मू कश्मीर यौम स्याह की मुनासबत से तस्वीरी नुमाइश और सेमिनार का इनेकाद। पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के मसले को कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हल करना चाहता है। हाई कमिश्नर मोहम्मद फैसल का सेमिनार से खिताब। बन्नू के इलाके बकाखेल में ऑपरेशन, 8 ख्वारजी हलाक, 7 जख्मी। फायरिंग के तबादले में मेजर आतिफ समेत 2 अहलकार शहीद। सदर जरदारी का बन्नू में शहीद फौजी जवानों को खिराज अकीदत। कनाडा की जानिब से भारतीय वज़ीर दाखिला पर लगाए गए इल्ज़ामात तशवीशनाक हैं। अमरीका कनाडा के साथ मुशावरत जारी रखेगा। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाक भारत मार्शल आर्ट्स, पाकिस्तानी छा गए। इंटरनेशनल मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स में पाकिस्तानी फाइटर्स ने मेला लूट लिया। महमूश रजा की रवि साव को और रफीक आफरीदी की हरदीप हुदा को शिकस्त। हेडलाइंस आपने मुलाहजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और कतर के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अस्सानी के दरमियान दोहा में मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताल्लुकात और तावन बढ़ाने के हवाले से तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कतरी हम मनसब से मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने आलमी और इलाकाई मसाइल पर तबादला ख्याल किया और इन चैलेंजेस से निपटने के लिए पुरअमन हल और बाहमी तावन की ज़रूरत पर जोर दिया। शहबाज शरीफ ने कतर के साथ इक़्तिसादी ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया, जबकि कतरी वज़ीर आज़म ने कहा कि खित्ते में पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक अहमियत बहुत ज़्यादा है और खित्ते के इस्तेहकाम के लिए कतर पाकिस्तान से हर मुमकिन तावन करता रहेगा। उन्होंने अफगानिस्तान समेत खित्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान के किरदार को भी सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कतरी सरमायाकारों को पाकिस्तान के इक़्तिसादी शोबों बशमुल ज़राअत, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और सयाहत में सरमायाकारी की दावत भी दी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि सिख यात्रियों के लिए पाकिस्तान आमद पर कोई वीज़ा फीस नहीं होगी। सिख यात्रियों को एयरपोर्ट पर आधे घंटे में वीज़ा मिलेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीका से आए सिख यात्रियों के 44 रुकनी वफ़द ने मुलाकात की। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अमरीकी सिख यात्रियों को पाकिस्तान खुशामदीद कहते हैं। US पासपोर्ट रखने वाले सिख यात्रियों के लिए पाकिस्तान में वीज़ा ऑन अराइवल की सहूलत मौजूद है। उन्होंने कहा कि सिख यात्रियों के लिए पाकिस्तान आमद पर वीज़े की कोई फ़ीस नहीं होगी। हसन अब्दाल, ननकाना साहब और करतारपुर के अलावा भी किसी जगह जाना चाहें तो जा सकते हैं। अमेरिका, कनाडा और UK पासपोर्ट रखने वाली सिख कम्युनिटी ऑनलाइन फॉर्म जमा करवाकर 30 मिनट में वीज़ा हासिल कर सकती है। पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में जम्मू और कश्मीर यौम स्याह की मुनासबत से तस्वीरी नुमाइश और सेमिनार का इनेकाद किया गया। बरतानिया में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के मसले को कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हल करने के उसूली मौक़िफ़ पर कायम है। भारतीय हुकूमत की जानिब से गैर कानूनी तौर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में जाली इंतखाबात का इनेकाद बैनुल अक़वामी क़वानीन की सरीह खिलाफ वर्जी है। उन्होंने बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी पर जोर दिया कि वो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक जम्मू कश्मीर के मसले के हल के लिए आवाज़ उठाने के लिए मुत्तहिद हों। बरतानवी पार्लियामेंटेरियंस ने अपने रिमार्क्स में कहा कि हम जम्मू कश्मीर के अवाम के नाकाबिल तनसीह हुकूक के लिए आवाज़ उठाते रहेंगे। अरकान पार्लियामेंट ने इस बात पर जोर दिया कि जम्मू कश्मीर का मसला पाकिस्तान और भारत के दरमियान दो तरफा मसला नहीं है, बल्कि ये एक देरीना बैनुल अक़वामी मसला है।
انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ کشمیریوں پر ہونے والی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو رکوانے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے۔ خیبر پختونخوا کے ضلع بنوں میں سیکیورٹی فورسز کے ٹارگیٹڈ آپریشن میں 8 خارجی ہلاک اور 7 زخمی ہو گئے، جبکہ فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کے میجر اور 2 فوجی جوانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے خارج کی موجودگی کی اطلاع پر بنوں کے علاقے بکاخیل میں آپریشن کیا۔ اس دوران فائرنگ کا شدید تبادلہ ہوا، جس میں 8 خارجی ہلاک جبکہ 7 زخمی ہو گئے۔ پاک فوج کے میجر عاطف خلیل، نائک آزاد اللہ اور غضنفر عباس نے جام شہادت نوش کیا۔ دوسری جانب بلوچستان کے ضلع شیوب کے علاقے سمبازا میں سیکیورٹی فورسز نے خارج کی موجودگی کی خفیہ اطلاعات پر 29 اور 30 اکتوبر کی رات آپریشن کیا، جس کے دوران فائرنگ کے شدید تبادلے میں 1 خارجی ہلاک اور 1 زخمی ہو گیا، جن کے پاس سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے جام شہادت نوش کرنے والے پاک فوج کے جوانوں کو خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ ترجمان پاک فوج نے کہا کہ فورسز قوم کے شانہ بشانہ بلوچستان کے امن، استحکام اور ترقی کو سبوتاژ کرنے کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ ہمارے بہادر سپاہیوں کی ایسی قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا امکان۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت 3 روپے کم کی جا سکتی ہے۔ قیمتوں کا اطلاق آئندہ 15 روز کے لیے ہوگا۔ حکومتی ذرائع کے مطابق پیٹرول کے نرخ میں 3 روپے 29 پیسے اور ڈیزل میں 3 روپے 13 پیسے فی لیٹر کمی کا امکان ہے، جو آئندہ 15 روز کے لیے لاگو ہوں گے۔ اس کی وجہ بین الاقوامی منڈی میں خام تیل کے نرخوں میں کمی بتائی جا رہی ہے۔ حکومت نے 16 اکتوبر 2024 سے IMEM میں ڈیزل 3 روپے 4 پیسے اور پیٹرول پر 4 روپے 7 پیسے فی لیٹر کمی کی تھی۔ آئل کمپنیز ایڈوائزری کونسل کا کہنا ہے کہ حکومت نے اس بار پرائسنگ فارمولے سے انحراف کرتے ہوئے گزشتہ 16 اکتوبر سے قیمتوں کو کم رکھا ہے۔ ڈیزل پر کسٹم ڈیوٹی 15 روپے 16 پیسے سے کم کر کے 13 روپے 26 پیسے فی لیٹر کر دی گئی ہے۔ کینیڈا میں سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر کے قتل میں بھارتی وزیر داخلہ کے ملوث ہونے کے کینیڈا کے الزامات پر امریکہ کا رد عمل سامنے آ گیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے کہا ہے کہ کینیڈا کی حکومت کی جانب سے لگائے گئے الزامات تشویشناک ہیں۔ ہم اس معاملے پر کینیڈا کی حکومت کے ساتھ مشاورت جاری رکھیں گے، جبکہ سکھ فار جسٹس کے رہنما گرپتونت سنگھ پنو کا کہنا تھا کہ امت شاہ نے خالصتان کے حامیوں کو پکڑنے کے لیے ایجنسیوں کو ہتھیار بنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ کی پرتشدد کارروائیاں امریکہ اور کینیڈا کی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں۔ سکھ فار جسٹس کی تحریک بھارتی دہشت گردی کے سامنے خاموش نہیں رہے گی۔ تاہم 2 روز قبل کینیڈین نائب وزیر خارجہ ڈیوڈ موریسن نے کہا تھا کہ بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ نے کینیڈین شہریوں کے خلاف انٹیلیجنس آپریشن کا حکم دیا تھا۔ چین اور بھارت نے ہمالیائی محاذ پر موجود اپنی افواج کو پیچھے ہٹانے کے معاہدے پر عمل درآمد کرتے ہوئے اپنی افواج کو واپس بلا لیا ہے۔ بھارتی دفاعی حکام کے مطابق یہ معاہدہ 2 مقامات کے حوالے سے طے پایا تھا، جس کے مطابق دونوں فریقین ان مقامات سے اپنی فوج پیچھے لے جائیں گے۔ 2 جوہری طاقت سے لیس بڑے اور اہم ایشیائی ملکوں نے اس سلسلے میں پچھلے ہفتے باہم اتفاق کیا تھا کہ 4 سال سے لداخ میں جاری 2 طرفہ فوجی تنازع ختم کیا جائے۔ دونوں ملکوں کی یہ سرحد فلک شگاف پہاڑی سلسلے ہمالیہ میں ہے۔ اس 2 طرفہ اتفاق رائے کا مقصد اپنے فوجیوں کو اس خطرناک محاذ سے واپس لانے کے ساتھ ساتھ 2 طرفہ سیاسی اور معاشی معاہدے میں بہتری لانا بھی تھا۔ چین نے شنزھو 19 نامی ایک اور خلائی جہاز خلا میں بھیج دیا ہے۔ خلائی جہاز میں 3 خلا باز سوار ہیں۔ شنزھو 19 چین کا 14واں انسان بردار خلائی مشن ہے۔ یہ خلائی جہاز زمین کے نچلی سطح کے مدار میں گشت کر کے درجنوں سائنسی تجربات کرے گا۔ مشن کے سربراہ 2022 کے مشن میں بھی شامل تھے۔ بقیہ دونوں خلاباز نوجوانوں کا یہ پہلا خلائی مشن ہے۔ خاتون خلاباز چین کی واحد اسپیس کرافٹ انجینئر اور خلا میں جانے والی چین کی تیسری خلاباز خاتون ہیں۔ جنوبی اور مشرقی اسپین میں شدید بارشوں کے باعث سیلابی صورتحال کا سامنا ہے۔ تباہ کن سیلاب کے نتیجے میں 95 افراد ہلاک ہو گئے۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق اسپین کے جنوبی اور مشرقی علاقوں میں ہونے والی طوفانی بارشوں نے گزشتہ برس کا ریکارڈ توڑ دیا ہے۔
तबाह कुन सैलाब के नतीजे में 95 अफराद हलाक जबकि मुतअद्दिद अफराद ताहाल लापता हैं। ये स्पेन की तारीख में 3 दहाइयों के दौरान आने वाला सबसे तबाह कुन सैलाब है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तूफानी बारिशों के सबब मकानात और सड़कें पानी में डूब गए। सैलाब में घिरे लोगों की मदद के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, जबकि शहरियों को घरों में रहने और गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। स्पेन के बेशतर इलाके मूसलाधार बारिश और यालाबारी से बुरी तरह मुतासिर हैं। मुतअद्दिद इलाकों में सैलाबी सूरत हाल का सामना है। पाकिस्तान ने लाहौर में होने वाले इंटरनेशनल मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स मुकाबले अपने नाम कर लिए। भारतीय फाइटर्स पाकिस्तानी फाइटर्स के सामने बेबस नजर आए। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब में ITF 3 मुकाबलों का इनेकाद किया गया। बैंटमवेट टाइटल मुकाबले में पाकिस्तान के रफीक आफरीदी ने भारत के प्रदीप को शिकस्त से दोचार किया, जबकि फेदरवेट टाइटल मुकाबले में पाकिस्तान के रजा ने भारत के रवि को मात देकर चैंपियन का एजाज हासिल किया। पाकिस्तानी फाइटर्स बिलाल हुसैन, हासिक चांडियो, जाहिद खान, एजाज अहमद और मुजाहिद बेग ने भी भारतीय फाइटर्स के खिलाफ कामयाबी हासिल की। अफगानिस्तान के खिलाफ होने वाली 3 फाइट्स में पाकिस्तान के मुसफ आसिफ ने अफगानिस्तान के वाहिद अहमदी को मात देकर कामयाबी अपने नाम की। 2 फाइट्स अफगानिस्तान के फाइटर्स के नाम रही। अफगानिस्तान के समीर नुसरत और एमल सिद्दीकी कामयाब करार पाए। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।